बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डायमंड भाई फ्रॉम गोल्डन क्ले। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम द वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के ऊपर बात करने वाले हैं। तो पार्टीशन से पहले इंडियन सब कॉन्टिनेंट अपने डाइवर्स कल्चर, स्पाइसेस, रिलीजन्स, लैंग्वेजेस और कुजीन्स की वजह से दुनिया भर में ना सिर्फ मशहूर था बल्कि हमेशा से इसका सेंटर पॉइंट भी रहा है। और इसका कंट्रीब्यूशन टू साइंस, मैथमेटिक्स, फिलॉसफी एंड आर्ट तो एक मुनफरिद मुकाम रखता था। इतना डाइवर्स कल्चर होने की वजह से सब कॉन्टिनेंट में बहुत सारी जंगें भी लड़ी गई जिनकी बुनियाद मजहबी, माशरती, इज्तमाई या अनफरादी बर्तरी को कायम करना था। इन्हीं बहुत सारी जंगों में आज हम एक ऐसी जंग या लड़ाई का जिक्र करने वाले हैं जिसका मकसद इन सब से मुख्तलिफ था। और अगर मैं इस जंग के बारे में ये कहूँ कि दिस वॉर फॉरएवर चेंज सब कॉन्टिनेंट डेस्टिनी, तो हकीकत के बरअक्स ना होगा। और वो जंग थी 1857 की जंग आज़ादी, द वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, जिसको रिबेलियंस ऑफ 1857 भी कहा जाता है। ये बगावत 1857 से 1858 तक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की हुक्मरानी के खिलाफ बड़ी बगावत थी। में ब्रिटिश बिजनेसमैन जॉइंट स्टॉक कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी बेसिकली ईस्ट इंडिया कंपनी फंक्शन एज अ सॉवरेन पावर ऑन बिहाफ ऑफ ब्रिटिश क्राउन। तो इस बगावत को समझने के लिए हमें ईस्ट इंडिया कंपनी को और इसकी टाइमलाइंस को समझना होगा। ईस्ट इंडिया कंपनी एक ब्रिटिश ट्रेडिंग कंपनी थी जो 1600 में कायम हुई और 1874 में तहलील की गई। अपने अरूज के दौर में मुख्तलिफ लिहाज से दुनिया की सबसे बड़ी कॉरपोरेशन थी। इसकी अपनी आर्मी थी जो कि उस वक्त बरतानवी आर्मी से साइज में 2 गुना थी। ईस्ट इंडिया कंपनी मिड 1700 से लेकर 1800 की शुरुआत तक दुनिया में बुनियादी ज़रूरियात की अशिया मसलन कपास, रेशम, इंडिगो डाइस, साल्ट, स्पाइसेस, शुगर और टी की आधी तिजारत की जिम्मेदार थी। 1757 में बैटल ऑफ प्लासी हुई और इसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी एक तिजारती कंपनी ना रही। ईस्ट इंडिया कंपनी ने बैटल ऑफ प्लासी में नवाब सिराजुद्दौला को शिकस्त दी और मीर जाफर को बंगाल का सरबराह बनाया। इसके साथ ही ईस्ट इंडिया कंपनी ने सब कॉन्टिनेंट में कंपनी रूल नाफिज कर दिया। इसी तरह से वो एक ट्रेडिंग कंपनी होने के साथ साथ एक पॉलिटिकल पावर भी बन गई और आहिस्ता आहिस्ता इसने पूरे हिंदुस्तान पर अपना कंट्रोल कायम कर दिया। 1857 की जंग आज़ादी से पहले ईस्ट इंडिया कंपनी ने जिन रूल्स और पॉलिसीज को इम्प्लीमेंट किया वो तमाम हिंदुस्तानियों में शदीद अदम इत्मीनान का बायस बने, जैसा कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैब्स इंट्रोड्यूस्ड इन 1848। इस पॉलिसी के तहत अगर कोई हिंदुस्तानी हुक्मरान बगैर किसी फितरी वारिस के मर जाता तो उस रियासत का अल्हाक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ कर दिया जाता। इसकी वजह से ही हिंदुस्तानी हुक्मरान और अशरफिया में नाराजगी पैदा हुई। एनेक्सेशन ऑफ झांसी 1853। अंग्रेजों ने बगैर किसी मर्द वारिस के झांसी की रियासत का अल्हाक कर लिया। इस कार्रवाई को ताकत के नाजायज कब्जे के तौर पर देखा गया। इसी तरह एनेक्सेशन ऑफ औध 1856 में हुआ। दी बंगाल टेनेंसी एक्ट 1855 में हुआ। दी जनरल सर्विस इनलिस्टमेंट एक्ट 1857 में हुआ। दी इकोनॉमिक पॉलिसीज इंटरफेरेंस इन रिलीजियस एंड सोशल प्रैक्टिसेस। अब अगर इसको मजीद ड्रिल डाउन करें तो आपको वाज़िया तौर पर 4 फैक्टर्स नजर आएंगे। तो चले उन 4 फैक्टर्स को डिस्कस करते हैं। वो फैक्टर्स हैं इकोनॉमिक फैक्टर, सोशल फैक्टर, पॉलिटिकल फैक्टर एंड मिलिट्री फैक्टर। अगर हम इकोनॉमिक फैक्टर्स की बात करें तो कंपनी इंट्रोड्यूस द परमानेंट सेटलमेंट इन बंगाल। इस निज़ाम के तहत ज़मीनी महसूल को तय किया
جس کا زمین کی مقدار اور اجناس کی پیداوار سے کوئی تعلق نہ تھا۔ ہندوستانی اشیاء پر ٹیکس نافذ کیا گیا، جس کی وجہ سے ہندوستانی اشیاء کو برطانوی اشیاء کا مقابلہ کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ اس کی وجہ سے ہندوستانی انڈسٹری زوال کا شکار ہو گئی۔ اگر سوشل فیکٹر پر آئے تو 1829 میں سختی کو ختم کر دیا گیا، جس کو ہندوؤں نے اپنے مذہب پر حملہ سمجھا۔ اسی طرح 1856 میں لڑکیوں کی شادی کی قانونی عمر کو 10 سال کر دیا گیا۔ یہ قانون ہندوستانیوں کے درمیان انتہائی غیر مقبول تھا۔ پولیٹیکل فیکٹرز کو اسٹڈی کریں تو آپ دیکھیں گے کہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی حکمرانی کو ہندوستانی اکثر ناجائز جانتے تھے۔ کمپنی کے اہلکار اکثر بدعنوانی اور بدسلوکی کرتے تھے۔ وہ ہندوستانی ثقافت اور روایات کا بہت کم احترام کرتے تھے۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کچھ ریاستوں کے اندرونی معاملات میں مداخلت کرتی تھی اور کچھ ریاستوں کا تو مکمل طور پر ایسٹ انڈیا کمپنی سے الحاق کر دیا گیا، جس کی وجہ سے ہندوستان کے حکمرانوں نے خود کو غیر محفوظ اور آزادی کے لیے خطرہ محسوس کیا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی نے اپنی حکومت میں ہندوستانیوں کو اعلیٰ عہدوں پر تعینات نہ کیا جاتا۔ تو اب بات کرتے ہیں ملٹری فیکٹرز کی، جو کہ برٹش ایسٹ انڈیا میں ہندوستانیوں کو اہم عہدوں پر تعینات نہیں کیا جاتا تھا، اس لیے وہ اکثر نسلی امتیاز کا نشانہ بنتے تھے۔ ان کی تنخواہ کم تھی، ان کے ساتھ انگریز افسروں کی جانب سے برے سلوک کا سامنا کرنا پڑتا۔ ہندوؤں کو سمندری سفر پر بھیجا جاتا، جو کہ ہندو مذہب میں منع تھا۔ ان سپاہیوں کو نسلی زیادتی اور تزریق کا نشانہ بنایا جاتا۔ ان تمام وجوہات کی وجہ سے تمام سپاہی بہت غصے میں تھے اور ناراضگی کا اظہار کرتے تھے۔ اب جب ایسٹ انڈیا کمپنی نے ہندوستان پر اپنا رول رائٹس کر لیا، اس سے انڈین سوسائٹی کے تمام شخص بہت ہی پریشان تھے۔ ان سے سپاہی، مولوی، پنڈت، سیاستدان، حکمران، عام آدمی، زمیندار، تاجر تمام کے تمام پریشان تھے۔ 1757 سے 1857 تک بہت سارے ریلیجیس، ٹرائبل، سول، پیسنٹ اور پولیٹیکل ریبیلینز ہوئی، مگر ایسٹ انڈیا کمپنی نے ان تمام کو سرپریس کر دیا۔ اتنا انریسٹ ہونے کے بعد ایک اگنیشن پوائنٹ چاہیے تھا، جو کہ ایسٹ انڈیا کمپنی نے خود ہی پرووائڈ کر دیا، مگر وہ اگنیشن پوائنٹ کیا ہے اس کا ہم اگلی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ